मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हम अक्सर मुख्तलिफ लोगों की जानिब से ऐसी चीज़ें शेयर होते हुए देखते हैं जिनमें बहुत सारे लोगों के फासिल में मौजूद इंसानी कद से बहुत ज़्यादा दिखाया जाता है। ये लोग जिनके फॉसिल्स या हड्डियां हमें नजर आती हैं, इनका साइज बहुत ज़्यादा होता है और यूं लगता है जैसे ये इंसान 40-50 फुट बुलंद कद के हामिल थे। सोचने की बात यह है कि क्या इंसानी तारीख में वाकई कुछ ऐसे लोग मौजूद थे या कोई ऐसी कौम मौजूद थी जिनके कद इतने ज्यादा थे। इसका जवाब अगर हम मजहबी तारीख को देखते हुए दें तो इसका जवाब हाँ में आता है। अल्लाह ताला ने इस जमीन पर वाकई एक ऐसी कौम उतारी थी जिनका कदो कामत इतना बुलंदो बाला था जितना कि हम मुख्तलिफ फॉसिल्स में देखते हैं। इन फॉसिल्स को मुख्तलिफ साइंसदानों की जानिब से साइंसी बुनियादों पर रिजेक्ट किया जाता है। वो साइंसदान अपनी जगह पर सच्चे होते हैं क्योंकि ये कौम एक ऐसी कौम थी जो बाकी नस्ल इंसानी से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ थी और बाद में इनका नामो निशान भी खत्म कर दिया गया। इसलिए इन्हें मौजूदा दौर के इंसानों, इनके डीएनए या इनके जीन्स के साथ किसी भी तरह से रिलेट नहीं किया जा सकता। यही वजह है कि जदीद साइंस ऐसे इंसानों के वजूद को मानने से इनकारी है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसी कौम के बारे में बताएंगे जिन्हें अल्लाह ताला ने इस जमीन पर उतारा और उस जैसी ताकतवर, कदावर और बुलंदो बाला कौम कोई और नहीं थी। यही कौम जब अल्लाह की सरकशी पर उतर आई तो अल्लाह ताला ने इस कौम को तबाह बर्बाद कर दिया और इनका वजूद सफ़े हस्ती से ऐसे मिटाया कि इनके कोई आसार तक सलामत नहीं रहे। नाज़रीन ग्रामी, तूफान नूह के बाद इस जमीन पर हर किस्म की कौमें और मखलूक तबाह बर्बाद हो गई थी और महज वही लोग बाकी बचे थे जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में सवार थे। इन्हीं में से कुछ लोग ऐसे भी थे जो इस जमीन पर पहले से आबाद थे और हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे। तूफान खत्म होने के बाद इन्हीं लोगों ने इस जमीन पर दोबारा से आबादकारी शुरू की और इन्हीं की नस्ल से नस्ल इंसानी आगे बढ़ी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का एक बेटा जो अपने बाप पर ईमान ले आया था, उसका नाम साम था। साम बिन नूह की नस्ल से आगे नस्ल इंसानी इस पूरी दुनिया में चली। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलाद से एक शख्स जिसका नाम आद था, वो कुदरती तौर पर बेहद बुलंदो बाला कद का हामिल था और उसकी उम्र भी बहुत लंबी थी। आद के बारे में कहा जाता है कि उसका कद 40 हाथ के बराबर था। आज हम जानते हैं कि एक हाथ का पैमाना तकरीबन 1 फुट या 1.25 फुट होता है। इस हिसाब से ये कद 40 से 50 फुट के दरमियान बनता है। आद बिन साम बिन नूह की नस्ल से ही अल्लाह ताला ने एक ऐसी कौम पैदा की जो अपने उस बाप की तरह ही बेहद बुलंदो बाला कदो कामत की हामिल थी और उनकी उम्रें भी 1,000 साल तक हुआ करती थी। अल्लाह ताला ने इस कौम को कौम जब्बारीन का नाम दिया है और इनके शहर को इरम ज़ातुल अमाद कहा जाता है, यानी शहर इरम जो बुलंदो बाला लोगों का हामिल था। इस कौम के बारे में रिवायात में आता है कि इस कौम की उम्रें 1,000 साल तक हुआ करती थी और ये ऐसे ताकतवर और सेहतमंद थे कि इनको 1,000 साल में भी कोई बीमारी नहीं लगती थी। यहाँ तक कि सर में दर्द भी नहीं होता था और ना ही इनका पेट खराब होता था। ये कौम इस कदर ताकतवर और हुनरमंद थी कि इन्होंने पहाड़ों को काट काट कर अपने घर बनाए और पहाड़ों के पत्थरों को अपनी मर्जी से तराश तराश कर उनकी मदद से सतून बनाए। इनका इलाका बेहद खुशहाल था क्योंकि ना सिर्फ अल्लाह ताला ने इनको बेतहाशा ताकत, कदोकामत और मिसाली सेहत अता फरमाई थी, बल्कि इनके साथ साथ इनके इलाके में बेहद खुशहाली और हरियाली भी थी। इनके इलाके में उस वक्त एक दरिया बहता था और तमाम के तमाम पहाड़ बेहद सरसब्ज़ो शादाब थे, जिनकी मदद से ये जमीन से गल्ला हासिल करते थे और पीने को दरिया और चश्मों का मीठा पानी इन्हें मुयस्सर था। इनके साथ ही इनका ये इलाका समंदर के भी नजदीक था, जिसकी वजह से ये समंदर की नेमतों से भी इस्तिफादा हासिल करते थे। आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि इस कौम पर अल्लाह ताला ने किस कदर इनाम व इकराम फरमाया था और इन्हें दुनिया की ताकतवर तरीन कौमों में से एक बनाया। ये कौम इस कदर ताकतवर थी कि जब ये किसी शहर पर हमला करने जाते तो वो शहर वाले महज ये सुनकर कि कौम जबारीन आ रही है, हथियार डाल देते थे और कभी लड़ने की नौबत नहीं आती थी। इनमें से एक एक शख्स ऐसा ताकतवर था कि वो एक एक मुक्के से बड़े बड़े पत्थरों और चट्टानों को हिला सकता था। जैसा कि इंसानों की तारीख में हमेशा से होता चला आया है, वैसा ही कौम जबारीन के साथ भी हुआ। ये कौम अपनी ताकत, सरमस्ती, खुशहाली और अपने बुलंदो बाला कद के साथ अपनी हैबत से इस कदर मगरूर हो गई कि इन्होंने अल्लाह ताला का इनकार कर दिया और बुत बनाकर उनकी पूजा करना शुरू कर दी। इनके बकौल ये बुत इनके आबाओ अजदाद थे जिनकी वजह से वो आज इस मकाम पर पहुंचे थे।
گویا اپنے موجودہ مقام کو انہوں نے اللہ کی نعمت سمجھنے کی بجائے، اس کا کرم سمجھنے کی بجائے اپنے بزرگوں کی عطا سمجھا اور اللہ کے ساتھ شرک کرنا شروع کر دیا۔ اس صورتحال کی اصلاح کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان میں حضرت ہود علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ اس قوم کے دو بڑے طاقتور قبیلے تھے، ایک قبیلے کا نام کلجان تھا اور دوسرے قبیلے کا نام خیلجان تھا۔ ان میں سے کلجان نام کا قبیلہ بڑی مشکل سے حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان لے آیا، جبکہ خیلجان نام کے قبیلے نے ایمان لانے سے انکار کر دیا۔ یہ دونوں قبیلے ہی بے حد طاقتور تھے اور ایسے قبیلے تھے کہ ان کی پیروی کی جاتی تھی اور دیگر چھوٹے چھوٹے قبائل ان کی اتباع کرنا اپنے لیے فخر کی بات سمجھتے تھے۔ کلجان کا بھی مکمل قبیلہ حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا، بلکہ ان میں سے بہت کم لوگ ایسے تھے جو حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان لائے تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے بڑی کوشش کی اور انہیں سمجھایا کہ تمہیں جو نعمتیں اس دنیا میں میسر ہیں، تمہاری یہ بہترین صحت، تمہارا قد و قامت، تمہاری ہیبت، تمہاری طاقت، یہ سب کی سب اللہ کی دین ہے، اور تمہارے آباء و اجداد بھی اللہ تعالیٰ کی پیروی کیا کرتے تھے۔ اس قوم نے حضرت ہود علیہ السلام کی باتوں کو ماننے سے انکار کر دیا اور اپنے جد امجد حضرت نوح علیہ السلام کو بھی جھٹلا دیا۔ جب اس قوم کی طرف سے اصلاح کی کوئی امید نہ رہی تو حضرت ہود علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ اس قوم سے بھلائی کی کوئی امید نہیں ہے، تو آپ اس قوم پر عذاب نازل کر کے انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیجیے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر مامور فرشتے حضرت میکائیل علیہ السلام کو بارش برسانے سے منع کر دیا اور ان کے زیر زمین چشموں کا پانی خشک کرنے کا حکم دیا اور ان کے پاس موجود دریا بھی خشک کر دیا گیا۔ اس سے یہ پوری کی پوری قوم شدید قسم کی خشک سالی کا شکار ہو گئی۔ قوم کی یہ حالت دیکھ کر حضرت ہود علیہ السلام نے ان پر ترس کھاتے ہوئے انہیں دوبارہ سے اللہ تعالیٰ کی طرف بلانا چاہا، لیکن اس قوم نے اس آنے والے عذاب سے بھی سبق نہیں سیکھا اور الٹا حضرت ہود علیہ السلام کو قتل کی دھمکیاں دینے لگے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ اپنے پیروکاروں کو لے کر اس علاقے سے ہجرت کر جائیں، کیونکہ اب یہاں پر عذاب آ کر رہے گا۔ اس کے بعد خشک سالی سے تنگ آ کر اس قوم نے 90 افراد کا ایک وفد خانہ کعبہ کی طرف بھیجا، کیونکہ اس زمانے میں بھی وہ دعائیں جو قبول نہیں ہوا کرتی تھی وہ خانہ کعبہ کے طفیل کی جاتی تھیں تاکہ قبول ہو جائے۔ ان کا وفد جب وہاں پہنچا تو مکہ کا حکمران اس وقت امالکہ قوم کا ایک سردار جرار بن طارق تھا۔ جرار بن طارق نے ان کی بڑی او بھگت کی اور یہ وہاں پر موجود خوراک کی فراوانی، شراب اور حسین عورتوں کی صحبت میں اس قدر مدہوش ہو گئے کہ انہیں یہ یاد ہی نہیں رہا کہ ان کی قوم کس قدر مصیبتوں کا شکار ہے۔ یہ لوگ جب ایک ماہ تک اسی شراب و شباب میں ڈوبے رہے تو جرار بن طارق نے انہیں پیغام بھجوایا کہ تم وہ کام بھول گئے جس کام کے لیے تم یہاں آئے تھے۔ اس پر یہ لوگ خانہ کعبہ پہنچے اور وہاں پر جا کر انہوں نے بڑے خشوع و خضوع سے دعا کی، لیکن یہ دعا بھی ایسی تھی کہ گویا بس جان چھڑانا چاہ رہے ہوں اور واپس حسین عورتوں کی صحبت میں بیٹھنا چاہتے ہوں۔ جب یہ وفد وہاں سے روانہ ہوا تو وہ ابھی راستے میں ہی تھے کہ کالے سیاہ رنگ کے بادلوں نے انہیں گھیر لیا اور یہ ان بادلوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے کہ اب ہماری قوم کی خشک سالی دور ہو جائے گی، لیکن وہ بادل عذاب کے بادل تھے۔ یہ اپنے علاقے میں پہنچے اور پوری قوم ان بادلوں کو دیکھ کر خوشیاں منانے لگی، تو وہ بادل بڑھتے چلے گئے اور انہوں نے پورے علاقے کو اپنے گھیرے میں لے لیا۔ اس کے بعد ان بادلوں سے پتھر اور آگ برسنے لگی اور اس پتھروں کی بارش اور آگ نے اس پوری قوم کا ستیہ ناش کر دیا۔ اس قوم کے لمبے چوڑے انسان تنکوں کی طرح ہوا میں اڑتے ہوئے ادھر ادھر گرنے لگے اور اللہ تعالیٰ نے ان کا نام و نشان اس دنیا سے مٹا دیا۔ یوں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اپنی عیش کوشی کی وجہ سے یہ زبردست قوم دنیا کے نقشے سے فنا ہو گئی۔